हेलो, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस बैक नर्चर लाइफ टॉक्स पे। मैं हूं आरजे आमिर आपके साथ, और मेरे मेहमान हैं आज। मेरी खुशकिस्मती है कि मैं बात कर पा रहा हूं प्रोफेसर डॉक्टर राहत अबरार साहब से। एक बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड एकेडमिशियन हैं, सेलिब्रेटेड जर्नलिस्ट हैं, इन्फ्लुएंशियल फिगर हैं उर्दू लिटरेचर की दुनिया में। 40 साल का उनका एक्सपीरियंस है। डॉक्टर अबरार ने बहुत सारा कंट्रीब्यूशन दिया है पब्लिकेशंस जैसे कि टाइम्स ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान टाइम्स और हिंदू में। उसके अलावा वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में काफ़ी की रोल्स पे रहे हैं, जैसे कि डायरेक्टर ऑफ द उर्दू अकेडमी एंड पब्लिक रिलेशंस ऑफिसर। As an author and editor, he has worked on more than 27 books, including works on Sir Syed Ahmad Khan and the legacy of AMU, that is Aligarh Muslim University. डॉक्टर अबरार का लिटरेचर पे और एजुकेशन पे बहुत भारी इम्पैक्ट रहा है, और काफ़ी कुछ उन्होंने अपनी ज़िंदगी में हासिल किया है और दूसरे लोगों तक पहुंचाई है बहुत सारी चीज़ें। सो हमारी खुशकिस्मती है कि आज वो हमारे साथ हैं। थैंक यू सो मच डॉक्टर अबरार हमें ज्वाइन करने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस लायक समझा कि मैं आपसे गुफ्तगू करूं। नहीं सर, शुक्रिया बहुत बहुत आपका कि आपने इस लायक समझा कि आप हमसे गुफ्तगू कर रहे हैं। so, एक अच्छा खासा लंबा चौड़ा आपका करियर रहा है जर्नलिज्म में और एजुकेशन की फील्ड में। शुरुआत कैसे हुई सर आपकी? कहाँ से, कैसे आपने सोचा? जी, ऐसा था कि जब मैं अलीगढ़ पढ़ने के लिए आया तो मैंने ये महसूस किया कि सर सैयद अहमद खान जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बानी है, और मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान में क्या दुनिया में जदीद फिक्र के भी बानी है, उन्होंने ये महसूस किया कि लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए, तरसील करने के लिए, कम्युनिकेट करने के लिए सहाफ़त बहुत ज़रूरी है। तो वो जब मुरादाबाद में पोस्टेड थे 1859 में, तभी उन्होंने एक बहुत कीमती प्रेस खरीदा, और प्रिंटिंग प्रेस बाद में उन्होंने अखबार भी निकाला, इंस्टीट्यूट। और इंस्टीट्यूट गजट जो है वो समझते हैं कि 2 ज़ुबान है। मैंने देखा पाता एक अखबार होता था वो और सबसे बड़ा काम ये था कि वो एक तरफ अंग्रेजी में लिख रहे थे, दूसरी तरफ उर्दू में लिख रहे थे, कभी अरबी में भी लिख रहे थे, कभी फारसी में भी लिख रहे थे। और जो उर्दू में लिख रहे थे वो मुसलमानों को जदीद ख्यालात, जदीद चीज़ों के बारे में बता रहे थे, और अंग्रेजी में वो कम्युनिकेट कर रहे थे ब्रिटिशर से खासतौर पर। का सबसे बड़ा रोल है। फिर लंदन से लौट के आए तो उन्होंने तहजीब, अब हमारे सामने सबसे बड़ा मॉडल था, हमारा इंस्पिरेशन, वो सर सैयद अहमद खान। मैंने कहा भाई इस तरह से जिंदगी को पंजा लड़ाया है और तरक्की की है, तो क्यों ना सहाफ़त से शुरू किया जाए। तो हमने भी अपना पहले आगाज़ जो है बहुत छोटे से अखबार सियासत जदीद कानपुर से निकलता था, उससे हमने शुरू किया। फिर बाद में सहाफ़त से दिलचस्पी हो गई, पढ़ते भी रहे, सहाफ़त भी करते रहे, और फिर यूएनआई के लिए भी कभी काम किया, फिर दूसरे जगह के लिए भी किया। इत्तेफाक ये हुआ कि अली यहाँ एक वाइस चांसलर थे हमारे सैयद हामिद साहब। वो बहुत भी थे, ज़ाब्तों के आदमी थे, कायदे कानून के आदमी थे। हमने उनसे गुफ्तगू में, क्योंकि हम सीनियर थे और वो कहते थे कि ये शरीफ लोग हैं और यूनिवर्सिटी के बारे में अच्छी राय रखते हैं और हर तरह से ये कोशिश करते हैं कि इससे तरक्की हासिल हो। हमने कहा सब हमारा मानना ये यूनिवर्सिटियाँ ज़ाब्तों के साथ साथ राब्तों से भी चलती हैं। उन्हें ये अदा पसंद आई, उन्होंने बात किया, तो उस दिन हमें पता, और उन्होंने हमारा बगैर किसी एडवर्टीजमेंट के, बगैर किसी एप्लीकेशन दिए, जैसे कहते हैं पोस्ट ऑफर करना, हमें वो कर दिया गया। अब हमारे लिए बड़ा काम ये था कि सर सैयद इंस्टीट्यूट गजट को निकालते थे, वो फिर बाद में यूनिवर्सिटी का जो है वो यूनिवर्सिटी का तर्जुमान बन गया, वो अलीगढ़ गजट बन गया। पब्लिक रिलेशन ऑफिसर की हैसियत से
हमको एडिट करने का मौका मिला। तो हम उस खुशनसीब लोगों में से हैं जिसकी ने उस तस्वीर की जो लीगेसी थी जर्नलिज्म की, उसको काफ़ी हद तक कोशिश उसको पूरा करें, उसको आगे बढ़ा। तो उस वक्त इंस्टीट्यूट गजट था, बाद में वो यूनिवर्सिटी गजट हो गया, जो आज भी निकलता है, पब्लिक रिलेशन ऑफिस से निकलता है, जहाँ मैंने तकरीबन 30 साल गुजारे हैं। तो ये सहाफत का वक्त। लेकिन मैं बता दूं कि बहुत से नई नस्ल को नहीं मालूम कि उस वक्त उर्दू सहाफत जो थी बड़ा मुश्किल काम था। एक बिस्तर होता था, कागज, उस पर लिखा जाता था स्याही के साथ, और फिर लेथों पर प्रिंटिंग होती थी, तब वो छपता था। इसी तरह खबरें भेजने का भी बहुत अजीब सा वो तक नहीं आया था, फैक्स तक नहीं आया था। अब इंटरनेट की दुनिया में हम आईसीटी में ज़्यादा रहे हैं, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में, लेकिन उस वक्त जो है बड़ा मसाइल थे, किस तरह खबर को भेजा जाए, किस तरीके से। सिर्फ एक टेलेक्स होता था, और वो भी के जो ऑफिस होता था पोस्टल, वहाँ अब जैसे कोई खबर है तो रोमन, कभी कभी ये भी हुआ है कि वो खबर किसी वजह से लाइन की खराबी हो गई, तो वो खबर पहुँचने देर होती थी। एक वाक़या बताऊं मैं, 1981 में एक तालिब इल्म आफ्ताब, बहुत मशहूर वाक़या, उसका हमारे एक दोस्त थे पीटीआई के, उन्होंने रिपोर्ट कर दी, फिर दूसरे यूएनआई के थे, उन्होंने भेजा, तो वो खबर रुक गई थी, पोस्ट एंड टेलीग्राफ में उन्होंने दोबारा ट्वीट कर दिया। तो उससे ये हुआ कि ये पता चला रीफायरिंग नहीं हुई। अब ये टाइम्स ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान टाइम्स, तो कभी कभी ये खराबियां होती थी, खबर थी दोबारा भेजने के बाद तो ये चीज बड़ी अजीब सी थी सहाफत में, और खासतौर से उर्दू सहाफत में बहुत ज़्यादा ये परेशानी आई। मैंने ये भी देखा बाद में जब मैं कि यहाँ उर्दू के जो साहब तो ये करते थे कि यहाँ लोकल अखबार जो हिंदी के चलते अमर उजाला और आज, उसका तर्जुमा कराते थे, और वो किसी तरीके से तो फैक्स सिस्टम हो गया तो फैक्स से भेजते, लेकिन उर्दू वालों के लिए वही नई खबर होती थी कि जो पता नहीं था। तो इस तरीके से वो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का दौर है, तो ये हर तरीके से, तो ये मेरी आकाश है सियासत का से किया, दूसरे किया का मौका उसको भी वो अलीगढ़ की तरफ से। जी तो सर आपने इसके अलावा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में काफी आला जो है वो रोल्स पे रहे हैं, आप डायरेक्टर रहे हैं उर्दू एकेडमी के। सो जो आपका सबसे दिलचस्प, सबसे पसंदीदा या सबसे रिवॉर्डिंग टाइम कहें जो आपका वक्त गुजरा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में, इतने साल आपने दिए, इतने डिकेड्स दिए? 84 जी से सर। आ गया, जी जी। 84 तक मैं तालिब इल्म रहा, तो मैंने अलीगढ़ का तालिब इल्मी का दौर भी देखा, फिर उसके बाद ये जो सहाफत का दौर देखा, और उसके बाद मैंने यूनिवर्सिटी की नौकरी की। और मैं ये कह सकता हूँ कि मेरे दौर में वो मैं ये कह बिल्कुल गरीब पर्पज यूनिवर्सिटी थी, बहुत कम पैसों में यहाँ दाखिला होता था, बहुत कम पैसों में पढ़ाई होती थी, और इंतहा ये है उस वक्त जो एडमिशन फॉर्म थे वो फ्री में मिलती थी, और बहुत सारे लोग जो है वो वहाँ से फॉर्म को उठा के ले जाते थे और अपने कमरों में ले जाते, और हीटर रखे रहते थे, उससे आग जलाते थे, स्पिरिट का इस्तेमाल करते, यानी इतना बेजा इस्तेमाल भी होता था, और बड़ी कम खर्च में होता। लड़की का फोटो आइडेंटिटी कार्ड में और दूसरी फोटो अलाउ नहीं था, तो काफी चीजें, यानी अलीगढ़ यूनिवर्सिटी कदरें बहुत बदली। मैं ये हमारे पर जो ज्यादा तवज्जो दी जाती थी
وہ اقدار کو دی کو کہتے ہیں ان کو تربیت کا درکار آج الحمدللہ یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہم لوگ کلاس میں داخلہ ہو جاتا ہے، اب جو ہے وہ 80% 90% کا داخلہ ہوتا ہے، اور یونیورسٹی کے تعلیم کے میدان تو کافی ترقی کی ہے دیہات کے اعتبار اس وقت ورلڈ رینکنگ بھی نہیں ہوتی تھی، نیشنل بس اسی طرح اب کیونکہ مقابلہ ہو رہا ہے، نئی نئی چیزیں آ رہی ہے، اب لڑکوں میں زیادہ توجہ ہے، وہ زیادہ کیریئرسٹ ہو، اس وقت کیریئرسٹ اتنے زیادہ نہیں ہوتے، اب لڑکا اور لڑکی بھی اس کو اگر 5 سال یا 4 سال میں ڈگری مل جائے تو وہ خوش ہوتا ہے اور چاہتا ہے کہ جتنی جلدی ہو۔ دوسرا یہ کہ اس وقت وسائل نہیں تھے، ذرائع نہیں تھے، پہلے یہاں نے دیکھا کہ ٹیچر وہ سعودی عرب جاتے تھے نوکری کرنے کے لیے، اور یہاں ایک اور آبادی ہے سرسید نگر، صرف نگر جو صرف اسی وجہ سے اچھی طرح سے کہ لوگ جو ہے پیٹرول ڈالر لیتے ہیں۔ ایک زمانے میں علی گڑھ میں یعنی ہندوستان میں سب سے زیادہ جو ہے وہ اسکوٹر علی گڑھ میں تھے، کیونکہ اس وقت ڈالر سے ملا کرتے تھے۔ یہ علی گڑھ کی خوبی رہی بہت ساری۔ ویسے علی گڑھ جو ہے حویلیوں کا شہر رہا ہے، یہاں ہر بہت بڑی بڑی حویلیاں رہی ہیں، بعد میں اب یہاں بھی حویلیوں کا کلچر ختم ہو گیا اور یہ فلیٹ کلچر شروع ہو رہا ہے۔ اس طریقے سے علی گڑھ میں بہت سی تبدیلیاں آ رہی ہیں، لیکن تعلیم کے میدان تو میں کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے دور سے بہت بچے پڑھ رہے ہیں، بچوں میں کمپٹیٹو ہو گیا، انٹرسٹ زیادہ، لیکن تربیت کے اعتبار سے جو سرسید کے یہاں تعلیم کے ساتھ تربیت زیادہ ہوتی، تو میں ذرا سا کہ ہم اساتذہ کا کام کرتے تھے، بزرگوں کا سینئرٹی کا باہر تھی، اب وہ سب چیزیں سب تصور ختم ہو گیا۔ اب ہالوں جو ہاسپٹلس ہے اس کے باہر لڑکے اور یہ ایک بہت بڑے آدمی پڑھنے بھیجا اسی یونیورسٹی میں جا جو غریب انہوں نے اپنی تعلیم کیا، جو ممبر نے کہا کہ جب میں علی گڑھ میرے والد نے ایک سب سے تھی وہ نکلوائی، اور انہوں نے کہا یہ سب اب تم جب الہ آباد تو تمہارے پاس ہوگی سب چیز، تعلیم جو تھی یہ تھی، اور والدین بھی نہ والدین اس پر توجہ دیتی، ماحول دیتا ہے، انہوں نے زندگی نہیں تھی بلکہ کرائے کی شہر جانا ہوا، دوستوں کے ساتھ پارٹی میں جانا ہوا۔ اب پورا شہر جو ہے وہ ڈیولپ ہو گیا ہے، شہر لوگ جو ہے اس میں لائن آتے ہیں، پورا لیڈیز کا ایک مارکیٹ بن گیا، دوستوں بہت بڑا مارکیٹ بن گیا، رام گھاٹ روڈ اور سینٹر پر یہ کا بھی بہت اچھا سسٹم، تو علی گڑھ نے بہت تبدیلی کی ہے، اور میں 50 اب علی گڑھ جو ہے جو لوگ طالب علمی کے طور پہ وہ علی گڑھ نہیں، اور علی گڑھ اور جس طرح علی گڑھ کا علی گڑھ میں چیزیں ہماری شروع میں تربیت گاہ ہوتی توجہ دی جاتی تھی، اب وہ نہیں، اب بچے تو ہو گئے ان کو ادارے۔ ایک چیز اور جو مجھے کمی محسوس ہوتی ہے اس کا بھی میں اظہار کرتا ہوں کہ ہمارے دور میں اس بات کا خیال رکھا جائے، آخری ہم لوگ ہیں کہ سینس آف بلونگنگ اور سینس آف پارٹیسپیشن جس ادارے میں ہے
اس کے اوپر آپ کو بتانا ہے، اس کے اندر احساس سے وابستگی ہونی چاہیے. اب مجھے وہ احساس وابستگی نظر نہیں آتی. سید کو یعنی جب ہم نے نوکری کی، داخل ہوئی، تو ان کا دو تین چیزوں کا خیال رکھے نوکری میں. ایک تو یہاں کیونکہ مسلم یونیورسٹی ہے، اللہ اور اس کے رسول کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کہنی، اسی شخصیت کے بارے میں نہیں کہنی. اور چوتھی جو ہے اس ادارے کے وائس چانسلر کے بارے میں. تو یہ چیزیں تھی، اس کا خیال رکھا جاتا تھا. یعنی یہ باقاعدہ ٹریننگ کا حصہ ہوتی تھی کہ بھئی آپ جس ادارے کے بانی کا خراب کرنا ہے، اس کو عقیدت سے دیکھنا ہے، اس کے وائس چانسلر کو قدر کی نگاہ سے دیکھنا ہے، اس کو احترام. اور مسلم ادارہ ہے تو لہذا مسلمانوں کا عزت کو خیال. اب آج کے دور میں کوئی فرق نہیں کرتا وائس چانسلر کی بھی، کوئی کہیں سے چلا جائے. وہ پتھر بازی بھی ہوتی ہے، راستے بند بھی کیے جاتے ہیں، اور عجیب عجیب مقصد دکھائی. اس میں مجھے لگتا ہے کہ کمی یہ کمی ہم لوگوں کو ایسے آئی ہے کہ ہم لوگ اپنے طالب علموں کو صحیح طریقے سے ان کی تربیت نہیں کر پا رہے. ان کو جو یونیورسٹی کے قدیم روایات تھی، جو اچھی روایات تھی، ان سے ہم نہیں کرا رہے. تو اس پروگرام کا میرا یہ ہے کم سے کم جو نئی نسل ہے ان کے اندر 1% بھی پیدا ہونا چاہیے کہ جیسے اور جگہ ہوتا ہے کہ یہاں فاؤنڈیشن ہو تاکہ ہر طالب کو یہ پتا کہ ہمارے ادارے کے بارے میں. دوسرا یہ کہ ہماری جو عمارتیں ہیں وہ کچھ 100 سال پرانی ہے، کچھ 150 سال پرانی اور 200 سال پرانی عمارتیں. یونیورسٹی کو 100 سال بھی 150 سال ہوئے، شخصیت کو 200 سال، لیکن عمارتیں یہاں بہت سی ہیں. طالبان کا ہے جو ہے وہ 1802 کی عمارت ہے، فرینچ پیریڈ کی. تو فرینچ پیریڈ کی یہاں بہت ساری چیزیں. سر سید احمد خان اس آدمی کی انہوں نے خطاطی کو دیا جس سے تاج محل کی خطاطی کی. بہت کم لوگوں کو علم ہوگا کہ علی گڑھ کی مسجد کی خطاطی ایک ہی آدمی کی. اس طرح کی چیزیں مینارہ کل تھا، قطب مینار، اس کے پتھر کو محفوظ. سید کو خود کتبہ شریف تھی، گرافک تھے، مصنف تھے. ان چیزوں کو ہمیں ایک اور کر دوں. سر سید احمد 69 میں جب لندن گئے، پہلی دفعہ جو میں نے دیکھا، میں انہوں نے باقاعدہ وہ ترکی ٹوپی اور ترکی کوٹ پہن، جو شناخت مسلمان کی وہ لندن میں باقی چاہے ہم کہیں اس کو میں شخصیت بہت سے محسوس اور میں نے محسوس کی کہ سر سید 1876 میں بنارس سے 1877 میں انہوں نے 8 جنوری 1877 میں اس کا سنگ کیا. لہذا جو لوگ ریٹائرڈ ہیں انہیں مایوس ہو کر نہیں بیٹھنا چاہیے. سر سید کی پوری زندگی جو ہے وہ ریٹائرڈ لائف جو ہے وہ سب سے زیادہ ان کی کامیاب ترین اگر زندگی تو وہ ریٹائرڈ. تو جو لوگ گھروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی کام کریں. تو مجھے لگتا ہے سر سید کے پاس پیسے نہیں تھے، بہت بڑے مالدار، انہوں نے تو اپنی زندگی کا آغاز جو ہے وہ کیا، لیکن اللہ نے ان کو روشن دماغی دی تھی، وسیع القلبی دی تھی، ہمت دی تھی اور کام کرنے کا فیصلہ دیا تھا. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ انہوں نے جب یہ کالج بنایا تو انہوں نے ایک اصول اپنایا کہ جو شخص 25 روپے دے گا اس کا نام باؤنڈری وال پہ لکھا ہے، جو آدمی 200 روپے دے گا اس کا نام ہاسٹل میں اور کلاس روم پہ لکھا ہے، جو آدمی 500 روپے دے گا اس کا نام مرکزی ہال یونیورسٹی کا اسٹیچی ہال. تو یہ جو سیلف ہیلپ کا کنسیپٹ ڈیولپ وہ مسلمان اگر اپناتے
میں زیادہ بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں. وہ سر سید نے اپنی مدد آپ کا قائم کیا. ہونا یہ چاہیے کہ اس شخصیت کے اس مشن کو، اس نظریے کو ہمیں پھیلانا چاہیے. اپنی اصلاح اور فلاح جو ہے وہ خود کرنی چاہیے، اور قوم کے لیے اپنا جس کمیونٹی کے ہم ہیں اس کے لیے کنٹریبیوٹ کریں. میں یہ بھی محسوس کرتا ہوں کہ آج سید 1817 کو پیدا ہوئے، انتقال ہوا، 200 سال سے زیادہ، 207واں سال بھی ہم جشن منایا 17 اکتوبر کو یونیورسٹی کو بنے ہوئے بھی. وہ کیا حالات ہیں 2024 میں جو ہم سر سید کے حالات ویژن سے روشنی حاصل اور ہم پھر سے ایک خوشحال زندگی گزار سکتے ہیں. یہ سر سید کی معنویت تو چلے اس کو ہندی میں پراسنگکتا کہتے ہیں، انگریزی میں ریلیونس کہتے ہیں. سر سید کی ریلیونس یہ ہے کہ وہ ایک طرف انگریزوں سے معاملات کر رہے ہیں، اور کیونکہ برٹش سرکار میں تھے، بلکہ انڈیا کمپنی میں تھے، تو سب سے پہلے انڈیا کمپنی جب ختم ہوئی ہے اور ملکہ وکٹوریہ کا جی سب سے پہلا خیر مقدم جو ہے اس کا استقبال جو ہے وہ سر سید نے کیا. اور سر سید یعنی سر سید کی زندگی کا جلسہ ہے جو مراد آباد میں ہوتا ہے، جہاں کہ وہاں ایک جگہ بھی ہے، مسجد بھی ہے، وہاں 14,000 مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں. یہ پہلی عوامی جگہ ہے. وہ لوگ اتنے بدظن تھے اس انڈیا کمپنی کے ظلم سے، اس کی لاٹھی سے، اور انہوں نے کہا کہ یہ ملکہ کا دور شاید بہتر ہو. اس کے لیے سر سید نے اس جگہ پر دعا بھی کرائی اور ایک جلسہ کیا. تو سر سید تو نبش ناس تھے، وقت کو پہچانتے تھے. انہوں نے کس سے اپنایا، کیا قوم کے سامنے پیش کیا. کیا کوئی آج کی تاریخ اس وقت کی بات کر 15,000 مسلمان ایک جگہ پہلی تقریر میں سر سید کے پبلک فرسٹ اپیئرنس ہوتے ہیں، اور یہ سر سید کا. دوسری چیز سر سید کا غرب کے تعلق سے بڑے سر سید نے پہلے خواب دیکھا کہ ہماری تحقیق جو ہے وہ ہماری ترقی کی ہے کہ ہماری زبان جاپان، روس، بہت سارے ملکوں کو انہوں نے مثال دی. ان کا ہندوستان میں ہم ایسا کیوں نہیں. سید نے بڑی یونیورسٹی کا دیکھیں اس وقت وہاں اس شخصیت کے کھڑا ہو گیا، برگلایا، بہت کچھ کیا. فیصلہ سید نے ایک کام اور کوشش جو پورا نہیں ہو سکا. سید اور وہاں ہلو اعلان کیا کہ ہم کوئی مدرسہ نہیں بنا رہے، ہم کوئی کالج نہیں بنا رہے، ہم تو مستقبل. اس وقت کیونکہ پرائیویٹ یونیورسٹی بنانے کا کوئی مقصد نہیں تھا، لہذا نہیں بنا سکتے، تو ان کا آغاز جو ہے وہ مدرسہ سر کالج سے کرتے ہیں. سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہے ہیں. آپ کی آواز تھوڑی سی کٹ رہی ہے بیچ میں. آپ میرے خیال سے اپنا موبائل ڈیٹا آن کر لیں کیونکہ وہ شاید وائی فائی تھوڑا صحیح سے کنیکٹ نہیں ہو رہا ہے. اب دیکھیے، ہاں ابھی بہتر ہے، ابھی بہتر ہے. ہاں تو سر سید نے پھر یہ کیا کہ تعلیم کو انہوں نے یہ بھی کوشش کی کہ وقت کی ضرورت جو ہے وہ انگریزی تعلیم ہے. ایک دنیا میں جو کمیونیکیشن کی جو زبان ہے وہ انگریزی ہے. پہلے وہ انہوں نے اردو اور ورناکولر کے اوپر توجہ دی تھی، اس کے بعد چیزیں آئیں. کہنا چاہتا تھا بنارس میں سر سید نے کہا کہ ہم مستقبل کی جو یونیورسٹی بنا رہے ہیں کا جی جی نصاب انہوں نے ڈسکس کیا ہے. انہوں نے کہا کہ جو طالب علم علی گڑھ میں تعلیم حاصل، یعنی علی گڑھ سے مطلب جدید تعلیم، جدید جی ادارے، اس کو سمر ویکیشن میں دینی میں بھیجا جائے. تو سے دارالعلوم قائم ہو چکا تھا، ان میں بھیجا جائے گا تاکہ ہمارے طالب علم
اخلاقی اور مذہبی تعلیم حاصل کی، اور وہاں کے ان کی جب چھٹی ہو وہ یہاں آئے. ہماری یونیورسٹی کا جو کالج ہے اس میں جدید تعلیم کیا، اس کی پڑھائی کیسے ہوتی ہے، سائنس کی کیا ہوتی ہے، لٹریچر کیا ہوتا ہے، اس کے بعد اس طرح عصری علوم اور قدیمی علوم، دینی علوم کی فاصلہ کم. اگر ایسا ہوتا تو یہ ابھی اس وقت کے سر سید کی کوئی مخالفت کی، لہذا وہ سر جی اس خیال کو وہ پورا نہیں کر سکے. سر سید کا یہ بھی تھا کہ کسی طریقے سے اس کو آگے بڑھائیں. لیکن دوسرا ایک کنسیپٹ میں اور کلیئر کر دوں، عام طور پر لوگوں کا اس علی گڑھ یونیورسٹی وہ آکس برج ماڈل پر، آکسفورڈ اور کیمبرج کے ماڈل، میں اس کو ماننے کو تیار نہیں. سر سید نے کھانے کا نظام تو انہوں نے کہا کہ میرے سامنے دو آپشن ہیں. ایک آپشن ہے عربوں کا جو زمین پہ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں، طباخ میں کھاتے ہیں اور سب ایک ساتھ کھاتے ہیں، اور دوسرا ہے ترکی کا. لوگ جو ہے وہ چھری سے کھاتے ہیں، کرسی میز پہ کھاتے ہیں. تو ہاسٹل کی کو میں قائم کروں، میرے لیے ترکی کا نظام کھانے کا وہ زیادہ بہتر ہے. انہوں نے عربوں کو اس کو پسند کیا، یورپینس کو. اسی طرح انہوں نے پاس میں بھی ترکی ٹوپی رکھی، ترکی وہ کوٹ رکھا، اور 5 وقت کی نماز جو ہے وہ، اور باقاعدہ آج بھی ہمارے یہاں جو ایس ایس ہال کے زمانے کا ہال ہے، وہاں آج بھی ایک پوسٹ ہے، اس کا نام ہے پریئر مانیٹر. اس کا کام یہ ہوتا تھا پریئر مانیٹر کا کہ وہ نکلتے تھے اور بچوں کو ترغیب دیتے تھے کہ بھائی مسجد یہ دبا. تو ایک بات یہ تھی. دوسری جو سب سے بڑی مجھے لگتی ہے، ایک کنسیپٹ کیا کہ سر سید نے ادارہ نانوتوی ان سے درخواست اور مولانا یعقوب صاحب سے کہ وہ ہمارے جو کالج ہے اس کا دینی نصاب بنائے. اس انہوں نے شیعہ علماء سے بھی درخواست جو کا نصاب بنے. انہوں نے کہا کہ میرے خیالات جو ہے بہت دوسری طرح، تو ہو سکتا ہے میرے خیالات کو بولوں تو میں کمنٹ سے اپنے آپ اس وقت قاسم نام جب لمبی بحث ہوئی نے کہا کہ ٹھیک ہم تیار ہیں، ہماری ایک وہ جو آپ کالج بنا رہے ہیں، جو پڑھائی ہوگی، جو طالب علم وہ صرف سننی ہے کہ مجھے یہ چیز میرے کالج میں سب کے لیے درخواست رہیں گے، چاہے کوچ اس سے اکثر ہندوستان کی شاید بگڑ گئی وہاں یا سر سید انہوں نے کہا کہ مرتبہ کے بہت بڑے یورپ کی میں جو علم گیا وہ گورناتا، اور ایسا میں جو یورپ جا اسی عادت کو جو مسلمانوں کی وہ انہوں نے اور اسی لیے میں کہیں ٹائی انہوں نے ہیڈ کو پسند انگریزی اس طریقے سے لباس کو پسند کیا، جو سمجھتے ہیں میں ماننے کو بہت فکر جدید فکر کے آدمی تھے. ایک چیز اور عام طور پہ سر سید کا ہندو لوگوں سے کے پوتے سر راس رسول کی جب بسم اللہ تو سر سید نے سب سے بڑا کام جو دنیا میں لکھی، انہوں نے اپنے پوتے کی بسم اللہ جو ان کے دوست گود میں بیٹھے
अब मैं चाहता तो राजा चक्षुदास पर ये चाहते थे कि आने वाला 100 साल का वक्त लोग किसानों के अच्छा नहीं होगा तो कम से कम इस कार्य का पानी जो खाली मजहबी रस्म उसमें भी गर्व इसी तरह सर सैयद जब तो दयानंद सरस्वती एक तहरीक चला समाज वो बनारस नवाज उनका मकसद ये था कि ये जो सनातन धर्म के मरकज हाँ मैं अपनी सैयद ने कहा कि उनको बुलाया वो लोग जो लोग देश को मारते थे पीटते थे और भगा देते थे मजहब का बुनियाद काम वेद होता अपने घर अपने तो कपाट ये सर सैयद दूसरों को बताया मजहब का न करना चाहिए हमारा बच्चा ये जो हिंदुस्तान की अक्सरियत और अक्सरियत ने हमें बिल्कुल ऐसा समय रखा है हम कसाई की तरफ बैठे हुए हैं और 24 घंटे हम खाए खाते इस सिलसिले में बता दूं सर सैयद पहला शख्स कि अलीगढ़ उसने गाय के खिलाफ उसने कहा कि मेरे कॉलेज में रेजिडेंशियल सिस्टम था खाना हॉस्टल में होता है उन्होंने मेरे गाय जबूतन नहीं हो गाय का गोश्त सर्व नहीं हो बरेली और दूसरी जगह गाय को लेकर फसाद हुआ उस पर भी सफेद गाय की कुर्बानी को तर्क करना क्योंकि मजहबी लोगों के हमें जज्बात का अक्सरियत का उनका एहतराम करना चाहिए और खाने से कोई मुसलमान नहीं बन जाता तो गाय के आजकल जो ये गाय आता है तो वो तो बात कर रहे तो मेरा कहना यह है कि भाई आप सैयद और तस्बीह के दाने के तौर पर ना करें बल्कि उसको अमली जिंदगी देखें कम से कम यहाँ आए और खासतौर से ओल्ड वाइज की मेरी दरख्वास्त है वो ओल्ड वाइज लॉज है ठहरे जहाँ जहाँ गए वो अपने दौर की बातों को और नए लड़कों के वो जो एहसास वाबस्तगी है और एहसास शराकत है और जो दीन की कदरें जो रवाया मैं और कर दूँ हमारी सर सैयद ने ये भी गोशा था वो चाहते थे पहली नस्ल तैयार हो जाएगी कि पढ़ जाएंगे तो वो अपनी बीवियों को उनकी बेटियां पढ़ी लिखी हो तो ये दूसरी नस्ल और यही हुआ कि शेख अब्दुल्ला जो पहली नस्ल 1906 में जब कॉलेज बनाने के जो प्रेसिडेंट फीमेल है जो जूरियस टू बी उसके लिए जैसे छुआछूत के से बाहर बनाया जाता है शेख साहब को तकरीबन 10 किलोमीटर दूर टंडन पाड़ा एक मोहल्ला है ऊपर वहाँ एक मदरसा कायम उसके बाद तादाद गई थी और फिर 1914 हालात बेहतर हो गए तो भी हमारे कॉलेज से वहाँ आज लड़कों के ज़्यादा तो मैं ये मानता हूँ लड़कियाँ आज भी जबकि लड़कियाँ जो है वो चौथी और पांचवी नस्ल की लड़कियाँ ज़्यादा कर रही है और मुकाबला में अगर रिजल्ट देखा जाए अच्छी लड़कियों को मैंने जो छोटा मॉडल जब भी होता है तब आप देखिए कि लड़की सबसे बुरखे पर ये 14 मेडल 15 मेडल
काफी, मुझे तो उम्मीद ये लग रही है सर लड़कियों की तादाद अच्छी ज्यादा हो जाएगी और फिर ये ऐसी तरीक चलेगी कि क्या कि इस यूनिवर्सिटी को तकसीम करके एक यूनिवर्सिटी बनी और एक तरह जो पुरानी यूनिवर्सिटी वो इसका आज इस यूनिवर्सिटी के अंदर कोई सोच भी नहीं सकता। 1920 जब यूनिवर्सिटी बनी थी तब पहला चांसलर सुल्तान जहां, आज जी पहली वाइस नईमा खातून साहिबा जो यहीं की कर रही है। माहौल जो है बदल रहा है और जो अच्छी चीजें हैं उसका ख्याल करना चाहिए, जो बुराइयां हैं उससे दूर रहना और उसके बारे में सर ये कई सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि ऑडियो जो है वो साफ सुनाई नहीं दे रहा है। अब मुझे लग रहा है कि हमें इसे दोबारा से करना पड़ेगा शायद अगले वीक, क्योंकि हम कह रहे हैं बहुत से लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं कि ऑडियो क्लियर नहीं आ रहा है, तो हमें लग रहा है कि हमें इसे दोबारा से करना पड़ेगा अगले वीक, क्योंकि ऑडियो क्वालिटी में कुछ इशू हो रहा है। तो लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि आवाज जो है वो ज्यादा क्लियर नहीं आ रही है उनको आपकी। हेलो आई थिंक कुछ इशू हो गया है। I think it's best that we do this interview, redo this interview later, क्योंकि अभी कुछ इशू हो रहा है जिसकी वजह से सर की जो आवाज है वो क्लियर नहीं आ रही है और वीडियो भी चला गया अभी उनका। So I think let's end it here and हेलो, आपकी वीडियो चली गई थी सर, और आपकी आवाज जो थी वो बहुत अनक्लियर हो गई थी बीच में, आप समझ नहीं पा रहे थे कि आप बोल क्या रहे हैं। तो लोगों का मैसेज आया है कई सारे कि आपकी आवाज जो है वो क्लियर नहीं आ रही। कुछ तो इंटरनेट में दिक्कत हो रही, तो हम एक काम करते हैं कि अगर आपके पास वक्त है तो हम अगले संडे को एक बार फिर से कोशिश करें इसको। क्या चीज? अगर अगले संडे को आपके पास वक्त है तो लेट्स रीडू दिस नेक्स्ट संडे। जी जी नहीं, अगले संडे को जी होगा इंशाल्लाह। या फिर हम देखते हैं अगर कल मुमकिन हो पाता है तो कल करते हैं। नहीं, कल तो मैं बाहर रहूंगा, मेरा अच्छा कुछ ठीक है। मुझको मैक्स सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल साकेत जाना है। अच्छा ठीक है सर। इस वक्त भी बैठा हुआ हूँ क्योंकि मेरी तबीयत सही नहीं है। आपको जी आपकी तबीयत नहीं सही है? जी हाँ मैं जी ये बात हम आधा एक घंटे बाद जो है बाथरूम जाना होता है, कुछ प्रॉब्लम हो गई है। तो सर हम एक काम करते हैं, अगले संडे को रखते हैं और जी जितनी जल्दी होगा तो उतना कोशिश करते हैं इसको ब्रीफ रखने की। बिल्कुल। थैंक यू सो मच सर, आई एम सो सॉरी किसी वजह से जो भी वजह हो नेट की या जिस भी दिक्कत हो। बहुत बहुत शुक्रिया, खुदा करे कि बहुत शुक्रिया। कोई नतीजा निकले और बच्चे जो लोग देख रहे हैं उनको कुछ सीखने को मिले, तो इसलिए हम इसे दोबारा से करना चाहेंगे। थैंक यू सो मच सर। ओके सर, थैंक यू, गुड नाइट। So we'll be meeting again, Professor Saab, next, Professor Abrar Saab, next Sunday. Thank you so much for joining us.